बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल-इल्म सिटी में खुश आमदीद। स्टूडेंट्स, मैंने आपको दरख्वास्तों के पैटर्न बताने का सिलसिला शुरू किया है। बोर्ड के मुताबिक डिफरेंट तरह की दरख्वास्त उर्दू में कैसे लिखी जा सकती है, बिल्कुल एग्जैक्ट बोर्ड रिक्वायरमेंट के मुताबिक, वो बताऊंगी आपको हर किस्म की ज़रूरी गाइडलाइन के साथ। तो दरख्वास्त लिखते हुए, पेपर में हल करते हुए इस बात का ख्याल रखिएगा कि आपने इसको पेपर के बहुत ज़्यादा एंड में जाके नहीं करना। तीसरे या चौथे सवाल के तौर पर आपने दरख्वास्त को कर लेना है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम नहीं होता। 10 नंबर का सवाल है, आप इससे फारिग हो जाएंगे, तो आपको इसको अर्ली ही टाइमिंग में अंजाम दे देना चाहिए। आज मैं आपको दरख्वास्त बराए हसूल सर्टिफिकेट बता रही हूँ कि ये आपको बोर्ड के रिक्वायरमेंट के मुताबिक कैसे करनी चाहिए। आप सबसे पहले दरख्वास्त बनाम प्रिंसिपल लिखेंगे, ये हेडिंग होगी आपकी मेन, और इसको आप अंडरलाइन भी कर लेंगे। इसके बाद आप उन्वान लिखेंगे जो कि बराए हसूल सर्टिफिकेट है। इसके बाद आपने वो लाइन लिखनी है जिसका 1 नंबर देता है बोर्ड आपको। और ये मैं आपको दोबारा बता दूं कि ऊपर वाले और नीचे वाले पोर्शन के 4 नंबर होते हैं, और यानी कि दरख्वास्त का आगाज़ और इख्तिताम वाला हिस्सा, इसके 4 नंबर हैं। हर स्टेप का 1-1 नंबर है, और दरमियानी जो हमारा मटेरियल होगा, दरमियान में हम लिखेंगे अपनी पूरी स्टेटमेंट, वो 6 नंबर की होगी। तो हमने स्टेप बाय स्टेप हर हिस्से से नंबर हासिल करने हैं, किसी भी जगह को लापरवाही से अपने नंबर को ज़ाया नहीं करना। सबसे पहले हम जब लिखते हैं बखिदमत जनाब प्रिंसिपल, अब यहाँ पे आप प्रिंसिपल साहिब भी लिख सकते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि जनाब प्रिंसिपल साहिब नहीं लिखा जाता, जनाब प्रिंसिपल ही लिखा जाता है। तो ऐसी कोई बात नहीं है। बोर्ड की रिटन इंस्ट्रक्शंस मैंने खुद पढ़ी हैं, जो कि इन्विजिलेटर्स को जो कि आपके पेपर चेकर्स को दी जाती हैं, मार्किंग करने वालों को दी जाती हैं कि किस किस बात पे आपने नंबर देना है, किस किस बात पे आपने नंबर काटना है। उसमें ऐसी कोई बात नहीं लिखी कि जनाब प्रिंसिपल साहिब लिखा होगा तो आपने नंबर काट लेना है या साहिब लिखना ज़रूरी है। आप बेफिक्र होकर इस बात की तसल्ली रखिए कि बखिदमत जनाब प्रिंसिपल लिखना भी काफ़ी है, बखिदमत जनाब प्रिंसिपल साहिब लिखना भी काफ़ी है। मेरी पूरी गाइडलाइन आपको बोर्ड के रिक्वायरमेंट के मुताबिक ही होगी। बड़ी कंफर्म्ड गाइडलाइन मैं आपको देती हूँ। जो बात कंफर्म नहीं होती वो मैं आपको बिल्कुल नहीं बताती। मैं खुद ये बोर्ड की रिटन इंस्ट्रक्शंस देख चुकी हूँ, इस तरह से उसके बाद मैं आपको गाइड कर रही हूँ। आपने बखिदमत जनाब प्रिंसिपल या बखिदमत जनाब प्रिंसिपल साहिब लिखने के बाद कॉमा डालना है। कॉमा ऐसे ही हो जैसा आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है। गवर्नमेंट हाई स्कूल भी लिख सकते हैं, अलिफ बे जीम स्कूल भी लिख सकते हैं, बस आपने अपने स्कूल का नाम नहीं लिखना। उसके बाद आप फिर कॉमा लिखेंगे, और एंड में आप लाहौर लिखते हैं, या अपने जिस भी शहर से आप दे रहे हैं आप वहाँ पे शहर का नाम लिख सकते हैं। और शहर का नाम लिखने के बाद आपने ख़त्मा लिखना है। इस लाइन का 1 नंबर होगा, और इस बात का ख्याल आपने रखना है कि यह पूरा जुमला एक ही लाइन में आना चाहिए। इसमें आपको इतने बड़े साइज़ में लिखने की ज़रूरत नहीं है कि आपके 1-2 लफ्ज़ बच जाएं और आपको नीचे लिखना पड़े। ये एक ही लाइन में लिखने वाला जुमला है। जनाबे आली इसके नीचे लिखेंगे बिल्कुल दरमियान में, वो आपने साइड पे नहीं लिखना, वो आपने दरमियान में लिखना है। आली के ऊपर खड़ी ज़बर नहीं डालनी। जनाबे आली एग्जैक्ट ऐसा ही लिखना है जैसा आपको नज़र आ रहा है। आप आली के ऊपर खड़ी ज़बर डालेंगे, वो आपका पूरा नंबर काट देंगे। इस बात के आपको गारंटी दे रही हूँ कि अगर आपने आली के ऊपर खड़ी ज़बर डाल दी तो इस पूरी लाइन का आपको कोई नंबर नहीं मिलेगा, क्योंकि बोर्ड में आधा नंबर नहीं काटा जाता, वहाँ पूरा नंबर काट लिया जाता है। पॉइंट्स 5 की हैसियत में कोई वहाँ मार्किंग का रवाज नहीं है, कटता है तो पूरा नंबर जाता है। तो जनाबे आली ऐसा ही लिखना है। आला या और किसी तरीके से इसको लिखने की कोशिश मत कीजिएगा। इसके बाद आपने इधर हरफे निदाइया लिखना है, जो उल्टे आई की तरह लिखा जाता है। निहायत अदब से गुजारिश है, ये मैं आपको स्टेटमेंट पढ़ के बता देती हूँ कि जब अगर आपको पेपर में स्कूल छोड़ने के लिए सर्टिफिकेट की एप्लीकेशन आए तो फिर आपने क्या अंदर स्टेटमेंट लिखनी है। बहुत ज़्यादा लंबी एप्लीकेशन लिखने की ज़रूरत नहीं है, टू द पॉइंट बात करें। बहुत लंबी लंबी आपको स्टोरियाँ लिखने की ज़रूरत नहीं है। आपका पैटर्न ठीक होना चाहिए। बहुत गैर ज़रूरी तवालत और अल्फाज में मुश्किल अल्फाज का चुनाव, ये लिखते लिखते आप लोग अपने असल रास्ते से ही हट जाते हैं, और बजाय बेहतर नंबर आने के उल्टे आपके नंबर ख़राब हो जाते हैं, क्योंकि फिर आप ऐसी मिस्टेक्स कर जाते हैं
جو آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ آپ سے مسٹیک ہو گئی ہے اور وہ چیکر کی نظر میں آ جاتی ہے۔ تو آپ نے یہی اسٹیٹمنٹ سمپل سی ہے، معیاری ہے، آپ اسی کو نوٹ ڈاؤن کر لیجئے، یہی لکھ لیجئے۔ نہایت ادب سے گزارش ہے کہ میرے والد صاحب محکمہ تعلیم میں ملازم ہیں، ان کا تبادلہ لاہور سے اسلام آباد ہو گیا ہے، ہم سب گھر والوں کو ان کے ساتھ وہاں منتقل ہونا پڑے گا، لہٰذا گزارش ہے کہ مجھے اسکول چھوڑنے کا سرٹیفکیٹ عنایت کر دیں تاکہ میں وہاں کسی اچھے اسکول میں داخلہ لے کر اپنے تعلیمی سلسلے کو جاری رکھ سکوں، عین نوازش ہوگی۔ آپ اگلی لائن میں لکھ دیں، یہ پیٹرن میں نہیں ہے کہ اس کو لازمی اگلی لائن میں لکھنا ہے، لیکن یہ پریزنٹیشن کے حساب سے اچھا ہی تب لگتا ہے جب اس کو الگ سے آپ مینشن کریں، الگ لائن میں رائٹ سائڈ پہ لکھیں۔ اب اس کے نیچے آپ کو درخواست گزار نظر آ رہا ہے، الف ب جیم نظر آ رہا ہے، درخواست گزار لکھنے کا 1 نمبر ہے۔ درمیان میں اگر آپ العارض یا عرضے لکھتے ہیں تو ایسا نہیں لکھا جاتا، درمیان میں لکھنے والے کے نمبر کاٹ دیے جاتے ہیں، اس کو بالکل لیفٹ سائڈ پہ لکھتے ہیں، مارجن لائن جہاں پہ ہوتی ہے نا اس کے بالکل قریب لکھتے ہیں، اور اس درخواست گزار میں اور مارجن لائن میں آپ نے اسپیس نہیں چھوڑنی، تو آپ نے بالکل ایسے لکھنا ہے کہ آپ کا لفظ ختم ہو اور ساتھ ہی آگے مارجن لائن ہو، ٹھیک ہے۔ آپ نے یعنی بعض دفعہ جو وہاں بورڈ میں کوآرڈینیٹر ہیں وہ اس پیپر کو سینٹر سے فولڈ کر کے چیک کرتے ہیں کہ یہ سینٹر میں لکھا ہے یا لیفٹ سائڈ پہ لکھا ہے، اس کو لیفٹ سائڈ پہ ہونا چاہیے اور بہت لیفٹ سائڈ پہ ہونا چاہیے، بالکل مارجن لائن کے پاس۔ اس کے نیچے جو ڈیٹ ہے اس کا 1 نمبر ہوتا ہے، درخواست گزار کا 1 نمبر اور تاریخ لکھنے کا، مورخہ لکھنے کا 1 نمبر ہوتا ہے۔ اس بات کو یاد رکھیے گا کہ درخواست میں تاریخ بالکل رائٹ سائڈ پہ لکھی جاتی ہے اور سب سے آخر میں لکھی جاتی ہے، یعنی ایک لائن میں آپ درخواست گزار لکھیں گے بالکل لیفٹ سائڈ پہ، اس کے نیچے الف ب جیم لکھ دیں گے، کیونکہ نام بھی مینشن نہیں کرتے آپ پیپر میں، الف ب جیم بھی لیفٹ سائڈ پہ ہی ہوگا، اور جو تاریخ ہے مورخہ وہ رائٹ سائڈ پہ ہوگی۔ اب اس بات کو آپ ذہن نشین کر لیں کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ وہی تاریخ لکھیں جس تاریخ میں آپ پیپر دے رہے ہیں، لیکن تاریخ کا فارمیٹ ٹھیک ہونا ضروری ہے۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کا 13 تاریخ کو پیپر ہے تو 13 ہی تاریخ آپ نے لکھنی ہے، لیکن یہ ضروری ہے کہ جو فارمیٹ آپ کو نظر آ رہا ہے آپ نے اس فارمیٹ پہ تاریخ لکھنی ہے۔ آپ نے پہلے اس گنتی کو اس لینگویج میں لکھنا ہے، مارچ آپ نے پراپر اردو میں لکھنا ہے، یعنی اپریل ہو یا مارچ ہو، جو بھی آپ کا مہینہ آپ نے مینشن کرنا ہے آپ نے اس کو اردو میں باقاعدہ لکھنا ہے، اور آپ نے جو بھی آپ کا سن ہوگا اس کو اسی گنتی میں لکھنا ہے۔ یعنی کہ بعض دفعہ ہم دوسرے طریقے سے تاریخ لکھ دیتے ہیں، اس کے علاوہ لکھی ہر تاریخ کاٹ دی جاتی ہے۔ یہی تاریخ کا درست فارمیٹ ہے جو آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے، اور اسی کو آپ نے اسی کے مطابق لکھنا ہے۔ یہ آپ کا پھر سے میں ریپیٹ کر دوں کہ پہلی 2 لائنز کے اور آخری 2 لائنز کے 4 نمبر ہیں، اور درمیانی حصے کے 6 نمبر ہیں۔ تو یہ تو تھی ہماری آج کی درخواست جو کہ اسکول چھوڑنے کے سرٹیفکیٹ کے حصول کے لیے تھی۔ مجھے یقین ہے کہ آپ کو ساری بات سمجھ میں آ گئی ہوگی، ساری انسٹرکشنز سمجھ میں آ گئی ہوں گی، اور آپ نے اس کو نوٹ ڈاؤن بھی کر لیا ہوگا۔ مزید کوئی گائیڈ لائن چاہیے تو بتا دیجیے گا۔ اب درخواستیں میں کچھ اور بھی آپ کو بتاؤں گی، اس کے بعد کچھ خطوط بتاؤں گی نمونے کے جو آپ کو بالکل بورڈ کے ریکوائرمنٹ کے مطابق ہوں گے۔ تو آپ گھر سے سوچ کے جائیے گا پیپر میں کہ آپ کو صبح کیا کرنا ہے، اپلیکیشن کرنی ہے یا خط کرنا ہے، لیکن تیاری دونوں کی کیجیے گا۔ جو لوگ شروع دن سے اپلیکیشنز کر لیتے ہیں اور لیٹر سارے چھوڑ دیتے ہیں، یا لیٹرز کر لیتے ہیں اپلیکیشن ساری چھوڑ دیتے ہیں، وہ رسک پہ ہوتے ہیں، کیونکہ بہت ممکن ہے کہ کوئی ایسی اپلیکیشن یا ایسا خط آ جائے جو کہ آپ کے کورس میں ہی موجود نہیں ہے، کچھ کریٹو وہ آپ کو دے دیں، وہاں پہ اس صورت میں پریشانی سے بہتر ہے کہ آپ دونوں ہی چیزیں تیار کر لیں تاکہ آپ کو پیپر کے دوران کسی مشکل کا سامنا نہ ہو۔ تو مجھے یقین ہے کہ لیکچر آپ کے لیے بہت ہیلپ فل رہا ہوگا، تو انتظار کیجیے گا نیکسٹ لیکچر کا، اور ویڈیو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ کمنٹس میں بھی ضرور بتایا کریں کہ آپ کو کتنی ہیلپ ملی، اور یہ باتیں آپ کو اور اپنی اکیڈمی سے پتہ تھیں یا نہیں پتہ تھیں، آپ کے اسکول میں گائیڈ کی گئی اتنی ڈیٹیل سے یا نہیں گائیڈ کی گئی، مجھے ضرور بتائیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔